Bismillahirrahmanirrahim. Dear friend, today topic of my presentation is literature. What is literature? And the sequence of my presentation will be, first of all, we will define what is literature. Then relation of literature to the life. Then we will see different philosopher, what the different philosopher has said about literature, how the application of literature to the life by different philosophers. At the end, we will conclude it, how it applied to the life. First of all, let us see the definition of literature. Is one of the fine art like music, dance, painting, sculpture, as is meant to give aesthetic pleasure. अगर हम देखें तो इसमें कह रहा है कि लिटरेचर क्या है. लिटरेचर भी एक फाइन आर्ट की तरह, जैसे म्यूज़िक होता है, डांस होता है, पेंटिंग, स्कल्पचर, मुजस्समा साजी वगैरह, ये क्या करते हैं, हमारे सेंसेस को प्लेयर देते हैं, एस्थेटिक प्लेयर देते हैं. इस तरह लिटरेचर जो भी लिखा हुआ पीस ऑफ आर्ट होगा, जिसमें हम पोइट्री, ड्रामा, फिक्शन, ये बड़े बड़े काम जो है ये हम लिटरेचर में शामिल करते हैं. दूसरी तरफ जो हिस्ट्री होती है, बायोग्राफी, नेचुरल साइंस, रिलीजियन, पॉलिटिक्स बुक, जो भी होती हैं, जो हमें रेपुटेशन ऑफ इंटेलेक्चुअल एमिनेंस देती हैं, उसको हम क्या कहेंगे, लिटरेचर कहेंगे. लिटरेचर हम किन को नहीं कहेंगे, वो चीज़ें, वो बुक्स, वो बुक्स, वो पीस ऑफ आर्ट जो हमें एक्सपोजिशन ऑफ मैटर ऑफ फैक्ट के बारे में बताती हैं, कि वो उसमें लॉजिक हो, प्योरली इंटेलेक्चुअल एक्सपोजिशन ऑफ मैटर हो, मतलब मैटर के बारे में, जैसे साइंसी बुक्स हैं, वो हमें एस्थेटिक प्लेयर नहीं देती, इसलिए हम उनको लिटरेचर नहीं कहेंगे. तो अभी अगर हम देखें तो लिटरेचर जो है ना, इंसान जहाँ पे रहता है वो अपने एक्सपीरियंस भी करता है, उधर एक्सपीरियंस उसका मुशाहदाती भी हो सकता है और तजर्बाती भी हो सकता है. तो इसके लिए फंडामेंटल लिटरेचर के लिए क्या है, जब भी वो कोई ऑब्जर्व करता है चीज़, तो उसको वो एक्सप्रेस करना चाहता है. एक्सप्रेस करने के लिए उसको, जब लाइफ, जहाँ पे लाइफ होगी उधर वो एक्सपीरियंस भी करेगा, प्योर एक्सपीरियंस भी करेगा, और ख्यालाती एक्सपीरियंस भी उसके होंगे. जिधर एक्सपीरियंस होंगे उधर लाइफ होगी, उधर लिटरेचर होगा. फिर उस लिटरेचर को अपने तजर्बात की रोशनी में, एक्सप्रेशन ऑफ एक्सपीरियंस इज़ नॉट इनफ. उसके लिए उसको रीडर को भी जो है ना, आगे अगली नस्ल को भी इंतकाल करने के लिए, मुंतकिल करने के लिए, वो क्या करेगा, कम्युनिकेट करेगा, राइट ऑन करेगा. तो इस तरह लिटरेचर जो हमारा वजूद में आता है. फिर इस लिटरेचर का ज़िंदगी के साथ क्या ताल्लुक है, कैसे ज़िंदगी के साथ ये चलता रहता है. लाइफ प्रोवाइड्स रॉ मटेरियल टू द लिटरेचर, मतलब जहाँ पे लाइफ होगी वो उसको, लिटरेचर को देगी, रॉ मटेरियल देगी, कि हाँ जी, इस बारे में पोइट सोचेगा, देखेगा, लिखने वाला सोचेगा, देखेगा, और फिर वो उसके बारे में अपना मुशाहिदा देगा. जैसे हम मुख्तलिफ पोइट जो है ना, वो क्या कहते हैं इस बारे में. अगर हम प्लेटो की बात करें, जो सबसे कदीम फ़िलासफ़र जिसको माना जाता है, वो क्या कहता था पोइट्री के बारे में. वो कहता है पोइट्री क्या है, एक इमिटेशन ऑफ लाइफ है, मतलब एक कापी है, जो रियल है उसकी एक कापी है. रियल चीज़ क्या है, आइडिया जो हमारे जहन में होता है, आइडिया रियल है, ना कि चीज़ जो ये एक महज फ़ोटो कापी की जाती है. हालांकि वो ख़ुद भी एक पोइट था, लेकिन वो पोइट्री को अच्छा नहीं समझता, लेकिन कुछ होमर वगैरह को वो सिर्फ अच्छा जानता है. बाकी मतलब ये भी एक आयरनी है कि वो पोइट हो के भी पोइट्री को अच्छा नहीं समझता. इसकी मिसाल वो देता है कि जैसे एक ब्लैक, आप एक डॉग है, डॉग को आप ब्लैक डॉग कह सकते हैं, गुड डॉग कहते हैं, लॉग डॉग, ये आपके आइडिया होता है आपका कि ऐसे है, उसके वो कंपैरिजन होता है, फिर वो उसको इमिटेट करता है, मतलब कॉपी करके जाना बता देता है. ये प्लेटो का आइडिया है लिटरेचर के बारे में,
کہ لٹریچر جو ہے نا پوئٹری صحیح نہیں ہے. ابھی ہم اسی کے شاگرد ارسٹوٹل ہے. ارسٹوٹل اس کی اس بات سے ایگری نہیں کرتا. وہ کیا کہتا ہے؟ پوئٹری از این امیٹیشن آف ناٹ واٹ از اور ہیز بین واٹ مائٹ بی اور آٹ ٹو بی. وہ کیا کہتا ہے؟ پوئٹری جو ہے نا امیٹیشن نہیں ہے، کاپی نہیں ہے اس چیز کی جو ہے آئیڈیا کی. اٹ از مطلب نہ کہ یہ ہے کہ جو یہ وہ بھی بتاتا ہے جو ہو چکا ہے اور جو ابھی ہے اس بارے میں بھی بتاتا ہے، اور یہ آنے والے دنوں کا بھی بٹ مائٹ بھی مطلب جو ہوگا اس بارے میں بھی یہ آپ کو بتاتا ہے. پوئٹ از کنسرنڈ ود ٹروتھس. پوئٹ جو ہوتا ہے وہ سچ سے اس کا تعلق ہوتا ہے. ناٹ دی ٹروتھ آف اینالسٹ، ہسٹورین اور فوٹوگرافر. ان کے ساتھ اس کا مطلب یہ لازمی نہیں کہ یہی ٹروتھ ہو، جو کہانیاں سنانے والا ہوں، ہسٹورین ہوں اور فوٹوگرافر ہوں. وہ صرف کہانیاں ایونٹ نہیں لکھتا جو کہ ہو چکے ہیں، وہ کیا لکھتا ہے؟ جو وٹ مائٹ ہیپن، جو آگے ہونے والا ہے وہ اس بارے میں لکھتا ہے. پھر ایک اور جو ہے انگلش لٹریچر کا پوئٹ ہم دیکھتے ہیں، کریٹکس جو ہے سر فلپ سڈنی. اس نے بھی جو ہے نا پلیٹو کی اسٹیٹمنٹ سے ڈس ایگری کیا ہے. وہ کہتا ہے کہ پوئٹ جو ہے نا امیٹیٹ نہیں کرتا بلکہ وہ کریٹ کرتا ہے. وہ کیا کریٹ کرتا ہے؟ کہ جو بھی ریڈر بعد میں اس کو پڑھے گا وہ اس کے ذہن میں، جو ریڈر ہوتا ہے نا وہ کہہ رہا ہے کہ اس کو جو ہے نا کرتا ہے، کاپی کرتا ہے، لیکن وہ جو ہوتا ہے کہ پوئٹ وہ کریٹر ہوتا ہے. تو اس نے کہا ہے کہ را مٹیریل انسانی لائف سے ہی لیتا ہے پوئٹ، ایکچوئل ورڈ جو ہوتی ہے اس سے. پھر وہ آئیڈیل کریٹ کرتا ہے اپنے اسٹرانگ امیجنیشن کے ذریعے. وہ آئیڈیل کریٹ کرتا ہے اور وہ اس کو پھر وہ ٹرانسفر کرتا ہے. پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں ڈاکٹر جانسن. یہ بھی ایک انگلش کریٹکس ہے. یہ کہتا ہے پوئٹ ہولڈس اپ اے mirror ٹو نیچر. مطلب یہ نیچر کو جو ہے نا اس کی آنکھ سے مررز کے ذریعے دکھاتا ہے، مطلب ریفلیکس کرتا ہے نیچر کو خوبصورت انداز میں پیش کرتا ہے. ریفلیکشن آف نیچر ہے پوئٹ جو ہے. یہ کیا کہتا ہے؟ مطلب کوئی ایک چیز اس وقت اب فار ایگزامپل ہم نے لکھی ہے تو وہ لازمی نہیں کہ بہت لمبے عرصے تک لوگوں کو خوش کر سکے یا بہت سارے لوگوں کو خوش کر سکے. لیکن پوئٹ کا کیا کام ہے؟ پوئٹ کو وہ کہہ رہا ہے کہ آل ٹائمز کے لوگوں کے مینر، کسٹم، رواج اور کنڈیشن کا پتہ ہونا چاہیے. کیونکہ اس نے ریڈرز کے دماغ کو جو ہے نا روشن کرنا ہوتا ہے. تو وہ کہ اس پرانے زمانے میں یا اس وقت کے لوگ کس طرح رہتے ہیں، ان کے بیہیویئر کیسے ہیں، وہ کیسے زندگی گزارے ہیں، یہ سارے پوئٹ کو پتہ ہونا چاہیے. پھر ہی وہ جو آنے والا ریڈر جو اس کو پڑھے گا، جو اس نے اپنی حقیقت کی زندگی میں دیکھا ہوگا، اور آنے والا ریڈر جب اس کو پڑھے گا تو وہ کیا ہوگا؟ اس کا گریٹ ورک ہوگا، گریٹ لٹریچر ہوگا. اس طرح پھر ہم ایٹ دی اینڈ کیا کنکلوژن اس سے نکالیں کہ لٹریچر کا زندگی کے ساتھ بہت گہرا تعلق ہے. لٹریچر از کنسرنڈ ود ریئل لائف. مطلب جتنا بھی لٹریچر لکھا جاتا ہے یہ ریئل لائف سے لیا جاتا ہے تاکہ انسان کو جو ہے نا آنے والی زندگی میں باقی جو نیکسٹ جو ریڈر ہوں گے وہ اس کو پلیز کرتا رہے، خوش کرتا رہے، اسٹیٹک سینس دیتا رہے. آل گریٹ پیس آف لٹریچر آر ٹرو ٹو بی لائف. جتنے بھی بڑے لٹریچر ہوتے ہیں یہ سب زندگی کے لیے حقیقت ہوتے ہیں. تھینک یو فار آل آف یو. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو.